वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे सब दोस्त साहब आप जहाँ भी होंगे खैर व आफियत से होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचीज़ नादर से नादर दोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो बेसिकल अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वक्त आप दोस्तों को खूबसूरत क्वालिटी में कक्के मुंदरे दिखाने जा रहा हूँ। इनकी एज, उम्र और दांत वगैरह, वेट, वज़न, प्राइस वगैरह पूरी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूँगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों को गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने हमारे यूट्यूब चैनल नादर दोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त भी एंजॉय करें। मेरे दोस्तों, आज की वीडियो में आपको मज़ा आएगा। इनकी पूरी डिटेल मैं आपके सामने शेयर करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह इनमें कितने फ़ायदे हैं और कैसे आप रख सकते हैं, कैसे ये पाल सकते हैं और खुराक के तहत आप क्या इन्हें खिला सकते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह पूरी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। कौन सी वैक्सीन होनी चाहिए इनके लिए और अल्हम्दुलिल्लाह ये इनकी उम्र, एज क्या है और इनकी प्राइस क्या है। प्राइस तो इंतहाई माकूल होगी। ऑफ़र वाली वीडियो है, आप दोस्तों को पता है मेरा रेट जो होता है अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई माकूल होता है, आपकी सोच से भी काम रेट होगा। मेरे दोस्तों, जिस भाई को चाहिए ईज़िली मेरे फार्म का विज़िट करें। मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी विज़िट करना चाहते हो, वेलकम। मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल मैप भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बानी समझा देता हूँ। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर दोचकोट फार्म। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान का वहद गोट फार्म है जो ज़्यादा तादाद में जानवर रखते और पालते हैं। जहाँ पे ज़्यादा तादाद में जानवर रखे जाते हैं मेरे दोस्तों, वो नादर दोचकोट फार्म है मेरे दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी आपसे बार बार गुजारिश है कि आप दोस्त खुद विज़िट करें मेरे फार्म का। जो दोस्त आ सकते हैं वेलकम, सो बिस्मिल्लाह। जो दोस्त दूसरी कंट्री में रह रहे हैं या समंदर पार रह रहे हैं या पाकिस्तान में आप बैठे हो, आप शौक़ रखते हो, आ नहीं सकते, अल्हम्दुलिल्लाह परेशान ना हो। आप जहाँ बैठे हैं, जहाँ खड़े हैं, आप घर बैठे ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। चीज़ वो ऑनलाइन मिलेगी जो आप दोस्तों को वीडियो में दिखाई जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फार्म पे ना जानू मेरा तो बदल है, ना ही किसी किस्म का धोखा फ्रॉड है। अल्हम्दुलिल्लाह हर ऐब नुक्स से मेरे जानवर भी पाक होते हैं, मेरा फार्म भी पाक होता है हर ऐब से मेरे दोस्तों। और अल्हम्दुलिल्लाह आप डायरेक्ट मेरे फार्म का विज़िट करें, इधर उधर जाने की कोई ज़रूरत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह एक तो यहाँ पे आपको रेट मुनासिब मिलेगा, चीज़ें आपको अच्छी मिलेंगी, मुनासिब दाम में मिलेंगी मेरे दोस्तों। ये रेज़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस रेज़ को रखना भी सवाब है, पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब है मेरे दोस्तों। तो चल के मैं आपको मज़ीद एक दिखाता हूँ। आप वीडियो एंड तक देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। और मेरे दोस्तों ये देखिए, लाजवाब क्वालिटी में कक्के बिल्ले मुंदरे, और एक से बढ़कर एक। मुंदरे में बहुत कुछ खैसियत है मेरे दोस्तों। इसी आप जहाँ पे रखोगे वहाँ पे पलेगा। चढ़ाई पे रखें, आप सर्द इलाके में रखें, गर्म इलाके में रखें, मैदान इलाके में रखें, फार्म पे रखें। अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ पे भी आप रखोगे ये वहाँ पे पलेंगे। मेरा उन दोस्तों के लिए ख़ास मैसेज है जिनके बागात वगैरह है। मेरे दोस्तों, आपका बाग है, मसलन आम का बाग है, या आपका दूसरा माल्टे का, किन्नू का बाग है, या आपका कोई अनार का बाग है, अमरूद का बाग है, तो आप बाग में ये रखें। अल्हम्दुलिल्लाह ये आपको जजती है। बाग में जो आम से चारा होता है वो ऐसे में ज़ाय हो जाता है। उसके लिए बेहतर यही है कि आप या मुंदरी शीप से रखें या मुंदरे ले पालें मेरे दोस्तों। ये नफ़ा बख्श बिजनेस है, मुनाफा बख्श कारोबार है। इस काम को आप तरजीह दें। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें किसी किस्म की दिक्कत नहीं है, परेशानी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह ये आपकी गुर्बत का खात्मा करने वाले जानवर हैं, ये आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा करने वाले जानवर हैं मेरे दोस्तों। ये टोटल 20 अदाद है, 20 अदाद। और अल्हम्दुलिल्लाह सारे के सारे साल 13 महीने, और इसी तरह कुछ 2 दांत भी हैं। क्वालिटी आपके सामने, ये चीज़ें आप चेक करें। अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीडर टाइप मुंदरे, ज़बरदस्त मुंदरे हैं, लाजवाब क्वालिटी में हैं मेरे दोस्तों। तो छोड़िए, और ये देखिए हमने फार्म से बाहर निकाला। सारा दिन अगर हम चराई पे रख दें तो सारा दिन इनका मुंह नीचे रहेगा। सारा दिन ये अपनी यानी कि खुराक अपनी मदद आपके तहत ये ढूंढते रहती हैं। और ये देखिए किसी का मुंह ऊपर नहीं होगा। आम से आप अल्हम्दुलिल्लाह आपका कोई मैदान इलाका है करीब, तो मैदान इलाके में छोड़ दें, वैरान इलाके में छोड़ दें, जहाँ पे भी आप छोड़ दोगे अल्हम्दुलिल्लाह 2 घंटे में ये खुद ब खुद अपना पेट भर लेंगे मेरे दोस्तों। और इसमें यही खैसियत है कि इनका खर्चा कम होता है, इसकी आमदनी ज़्यादा होती है, ख़ास तौर मुंदरे में मेरे दोस्तों। लाजवाब है, बेहतरीन है,
کچھ دن باقی بچے ہوئے ہیں، جیسے کہ مہینہ سوا ڈیڑھ 2 مہینے بچے ہوئے ہیں قربانی کے لیے. اس کے لیے یہ ہے کہ آپ 2022 قربانی کے لیے سیزن لگانا چاہتے ہیں تو یہ چھوٹا سا لاٹ آپ کو باقاعدہ میں دکھا رہا ہوں. اس وقت یہ 20 عدد مندرے ہیں. پرائس بھی انتہائی معقول ہوگی، بالکل آفر والی ویڈیو ہے. جس بھائی کو الحمدللہ یہ لاٹ سمجھ آتا ہے میرے فارم کا وزٹ کریں. الحمدللہ آج جمعرات کا دن ہے، کل جمعے کا دن ہوگا. جمعے الحمدللہ میرے فارم پہ کافی رش لگا ہوتا ہے. آپ بھی ضرور موقع پہ الحمدللہ اچھے جانور خریدنے کے لیے نادر بوجھ کوٹ فارم کا انتخاب کریں. آپ کو الحمدللہ رسپانس ملے گا، آپ کو عزت ملے گی نادر بوجھ کوٹ فارم پہ. ہر آنے والے معزز مہمان کو الحمدللہ اچھی نگاہ سے دیکھا جائے گا، قدر والی نگاہ سے دیکھا جائے گا، اور الحمدللہ آپ کو قدر اور عزت ملے گی نادر بوجھ کوٹ فارم پہ. ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی. سہولت اس طرح میسر ہوگی کہ ہر ورائٹی، ہر کوالٹی کا آپ کو مندرا اور بکرا اور مندری شیپس اور مندری بھیڑیں، پٹھیں اور گبن بچوں والی وغیرہ ہر سائز میں آپ دوستوں کو ملے گی. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو گوشت جو ہے بکری الحمدللہ وہ بھی ہر کوالٹی کی ملے گی، اعلیٰ تر اعلیٰ کوالٹی کی. الحمدللہ نادر بوجھ کوٹ فارم پہ عیب نقص سے پاک جانور آپ کو ملے گا. اور یہ جتنے بھی ہیں اور الحمدللہ کچھ 2 دانت ہیں، کچھ کیرے ہیں اور عیب نقص سے پاک، بے عیب بے داغ ہے میرے دوستو. یہ دیکھیے آپ کے سامنے الحمدللہ. آپ کو اپنی قربانی کے لیے چاہیے یا 2022 قربانی کے لیے سیزن لگانا چاہتے ہیں تو الحمدللہ جلد آئیں اور اچھے اور سستے جانور خریدیں نادر بوجھ کوٹ فارم پہ. پرائس شیئر کر رہا ہوں بالکل معقول دام. جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے، ان کا لائیو میں وزن ہے 50 52 55 کے جی، 50 سے لے کر 55 کے جی. ان کی پرائس ہے صرف 32,000 کے حساب سے. جس بھائی کو یہ پورا لاٹ چاہیے 32,000 کے حساب سے. ککے بیلے مندرے ماشاءاللہ، لاکے مندرے، نواب مندرے ہیں ماشاءاللہ، VIP خوبصورت ہے الحمدللہ. مندرے کا ماسٹر میں نادر حسین نادر بوجھ کوٹ فارم کی طرف سے یہ آپ دوستوں کو الحمدللہ اس وقت جو دکھائے جا رہے ہیں ٹوٹل یہ 20 عدد ہیں اور الحمدللہ ہیوی ویٹ ہیں، زبردست ہیں. میں آپ کو اوریجنل چیز اوریجنل کیمرے سے دکھا رہا ہوں، ورنہ میں زوم کر کے دکھاؤں تو یہ دیکھیں میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں تو کتنے بڑے لگیں گے یہ آپ نے یہاں سے خود اندازہ لگانا ہے. پر میں نے ایسا آرگے سے نہیں کیا، میں دکھا رہا ہوں اوریجنل چیز اوریجنل کیمرے سے میرے دوستوں. جس بھائی کو یہ مکمل لاٹ چاہیے الحمدللہ آپ آن لائن بھی منگوا سکتے ہیں. چیز وہ ملے گی آن لائن جو آپ کو دکھائی جا رہی ہے. باقی اس کام کو آپ پراپر طریقے سے الحمدللہ ترجیح دیں تو الحمدللہ اس میں آپ کی غربت کا خاتمہ ہوگا، اس میں آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ لاجواب ہے، بہت ہی پیاری چیز ہے. تھوڑا سا دن آپ ان کی خدمت کریں گے الحمدللہ قربانی تک کھلم کھلا آپ 50 سے بیر سیل کر سکیں گے. یعنی کہ نارمل سے نارمل آپ مندرا جو ہے وہ 50-55 کا سیل کریں گے. اور ایسے مندرے جس طرح کے یہ دیکھیں ککے بلے مندرے ماشاءاللہ جن کا لائیو میں وزن اس وقت بھی 55 کے جی سے بھارا مندرا ہے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ ایسے انشاءاللہ یہ آپ 2 مہینے خدمت کرو گے تو کم و بیش ایسا مندرا آپ 90,000 لاکھ تک سیل کر سکتے ہیں میرے دوستوں. اور یہ دیکھیے یہاں پہ نادر بوجھ کوٹ فارم پہ یہ ہے کہ آپ کو شوق رہا جا رہا ہے، آپ کے ساتھ محبتیں بانٹی جا رہی ہیں، آپ کے ساتھ تعلق جوڑا جا رہا ہے. اور یہ دیکھیے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے میرے فارم پہ دوست آتے ہیں. آپ دوست وزٹ کرنا چاہتے ہو ویلکم. میرے فارم کی لوکیشن آپ گوگل میپ بھی سرچ کر سکتے ہیں. ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبانیں دوبارہ بھی سمجھا دیتا ہوں کہ میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس نادر بوجھ کوٹ فارم ہے. یہ آپ دوستوں کا فارم ہے. یہاں پہ آنے والے ہر معزز مہمان کو عزت اور ترجیح ملے گی میرے دوستوں. پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں ہر شہر کی ہر طرح کی آپ کو لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی. اور یہ دیکھیے جانور جو ہیں آپ کو انتہائی آپ کی سوچ سے بھی کم ریٹ پہ ملیں گے. میں امید کرتا ہوں میرے جانور میری ویڈیو اور آپ دوستوں کو میرے جانوروں کی قیمت آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئے تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. آپ بھی دیکھیں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں. لاسٹ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوست میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے. تو اس وقت میں آپ دوست سے چاہتا ہوں گا انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بوجھ کوٹ فارم.